अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। जुल्करनैन और कमल आफ्ताब बहुत मशहूर टिक टॉकर्स हैं। खबर ये आई है कि इनके घर चोरी हुई है, इनके घर डाका पड़ा है और मुझे बड़ा अफसोस हुआ। मैंने चूंकि वीडियो इसलिए बनाई है कि कुछ अरसा पहले मेरे घर भी यूं ही डाका डालने की कोशिश की गई थी। अच्छा, उन्होंने ये खबर चूंकि जब सामने आई तो उसमें पता लगा कि ये बेचारे दोनों जो है वो डोनेशंस बांटने के लिए इन्होंने सैलाब ज़दगान के लिए डोनेशंस इकट्ठे किए थे और वो डोनेशंस बांटने के लिए ये लोग सिंध के अंदरून इलाकों में गए 2 दिन के लिए और पीछे से चोर उनके पूरे घर का सफाया कर गए। मतलब वो बता रहे थे कि यूपीएस तक उतार के ले गए, उनके परफ्यूम तक उठा के ले गए। बड़ी तसल्ली से सुकून से उन्होंने चोरी की, तसल्ली से डाका डाला, उठा के ले गए। अच्छा, वहां पे जो गार्ड वार्ड उन्होंने रखे हुए थे उन गार्ड्स ने बताया कि जनाब रात का वाला गार्ड कह रहा है कि जी दिन में चोरी हुई है, हमें नहीं पता। दिन वाला गार्ड कह रहा है, सॉरी मेरा बाइक एडजस्ट कर रहा था, दिन वाला गार्ड कह रहा है जनाब रात में चोरी हुई है, हमें नहीं पता। पुलिस को उन्होंने एफआईआर लिखवा दी है। मुझे मेरा काम अफसोस फैलाना नहीं है, अफसुर्दगी फैलाना नहीं है, लेकिन कोई फायदा नहीं होता। मैंने भी रिपोर्ट लिखवाई थी कि जनाब मेरे घर में लोग घुस गए थे, कुछ नहीं हुआ, कोई फायदा नहीं हुआ। पुलिस इन मामलात में पुलिस सुस्ती का मुजाहरा करती है। अब चोर डाकू, अब मुझे ये नहीं पता कि कमल आफ्ताब और जुल्करनैन किस इलाके में रहते हैं, लाहौर के किस इलाके में रहते हैं, लेकिन मैं डीएचए में रहता हूं। यकीन कीजिए एक ऐसा इलाका जिसको सबसे ज्यादा सिक्योर माना जाता है, यकीन कीजिए नाज़रीन वहां पे कोई सिक्योरिटी नहीं है। अब मैंने ऐसे लोगों को भी जानता हूं जिनके घरों में डीएचए में चोरियां हुई हैं, डाके डले हैं। चोर अपने साथ वो जो शहजोर डाला नहीं होता ट्रक, वो लेके आते थे और बड़ी तसल्ली से, हालांकि होता ना कि चोरी डाका डालने की नीयत से आए और मैक्सिमम डाका जो है ना वो 3 से 4 मिनट में डलता था। अब कई कई घंटे रुकते हैं चोर और बड़ी तसल्ली से चोरी करके जाते हैं। और यही हुआ उनके साथ। उनके कमल आफ्ताब और जुल्करनैन के घर के ताले तोड़े गए, ताले तोड़ के वहां से चीजें निकाली गई, उनके यूपीएस को उतारा गया, उनके अलमारियां खोल के परफ्यूम्स निकाले गए, जेवरात निकाले गए, वो सब कुछ निकाल के वो वहां से ले गए और किसी को कानो कान खबर नहीं हुई है। ये सारा सामान जो है ना ये एक गाड़ी में नहीं आता। मेरे रिश्तेदार हैं जनाब, उनके घर के टीवी तक उतार के लेके गए। वो रहते हैं बहरिया टाउन में। बहरिया टाउन की जो चेक पोस्ट है ना, आप बहरिया टाउन में एंटर हो ना, चेक पोस्ट आती है, चेक पोस्ट के बिल्कुल साथ वाला घर। इमेजिन करें, वो लोग गांव गए हुए थे अपने, ये मेरे रिश्तेदार है, मेरे भाई का ससुराल है, तो वो लोग गांव गए हुए थे अपने और उन्होंने वो पीछे से ट्रक लेके आए, शहजोर डाला और टीवी, आपको पता है जो बड़े बड़े 50 इंच के टीवी होते हैं, बड़े बड़े, वो टीवी और एसी उतार के ले गए, टीवी उतार के ले गए। एसी उतारने में कम से कम, एक एसी उतारने में कम से कम 1 से 1.5 घंटा लगता है। और मतलब आप ये देखें कि मैं हैरान हूं कि ये हो क्या रहा है। मेरे घर जब डाका पड़ा था तो यही हुआ एग्जैक्टली नाज़रीन। मैंने बाद में जब फुटेज निकलवाई, सीसीटीवी फुटेज निकला ली मैंने, तो मैंने उस वक्त तो लगा कि जनाब के 2 लोग आए थे, मोटरसाइकिल पे आए थे। एक आदमी दीवार फलांग के पीछे से आया, 2 मोटरसाइकिल पे गेट के पास खड़े थे, जिसने आके उन 2 के लिए दरवाजा खोला। अच्छा, अब हुआ इस सूरत-ए-हाल में नाज़रीन ये हुआ कि मुझे लगा शायद ये 3 लोग थे डाका मारने आए थे। बाद में मैंने अपने हमसाये से पूछा, मैंने कहा जरा मुझे अपनी फुटेज देना, तुम्हारी फुटेज क्या कहती है। उसकी मैंने फुटेज ली तो पता लगा एक गाड़ी और थी, उस गाड़ी में 4-5 लोग थे, यानी कुल कोई 8-10 लोग जो है वो डाका मारने आए थे मेरे घर। वो तो शुक्र है, अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है कि बचत हो गई। घर वाले जाग रहे थे, घर के मुलाजिम जाग रहे थे, गार्ड जाग रहा था, तो उन्होंने शोर डाला तो वो निकल गया वहां से। लेकिन ये मैं आपको यकीन दिलाता हूं नाजरीन कि आप लाहौर में रहते हैं, कराची में खास तौर पर रहते हैं, तो अपनी सिक्योरिटी खुद कीजिए, पुलिस पे मत रहिए। मैंने 15 कॉल की, पुलिस आ गई, बड़ी मेहरबानी इनकी, वो आ गई, डीएचए वाले आ गए, डीएचए की जो सिक्योरिटी होती है वो आ गई। मैंने कहा जनाब ये लोग काफी देर से यहाँ फिर रहे थे गलियों में, आम बंदे को चलते फिरते आप रोक लेते हैं, नाके पर रोक लेते हैं, डीएचए की सिक्योरिटी वाले रोक लेते हैं, आपको पता नहीं चला, मुझे पता ही कोई नहीं, गली में गार्ड बैठा होगा, उसे पता कोई नहीं। यही बात जुल्करनैन ने की है। जुल्करनैन की गली में गार्ड बैठा होता है, दिन में भी गार्ड एक होता है और एक रात की शिफ्ट में गार्ड होता है। जुल्करनैन कह रहे कि मैंने उनसे पूछा कि भाई क्या हुआ, उन्होंने कहा मुझे पता ही कोई नहीं। इन गार्डों को पता ही नहीं होता। 2 बातें होती हैं, तो पता नहीं होता दोस्तों, या एक जो जिसपे मेरा बड़ा फर्म ईमान है, यकीन कीजिए, वो ये कि इनको पता होता है, ये मिले होते हैं साथ। मैं ये मान ही नहीं सकता कि पुलिस ने तो कम से कम जो गार्ड होते हैं वो अगर ना मिले हो तो चोरी हो ही नहीं सकती, ये पॉसिबल ही नहीं है।
ہاں ایک آدھا بندہ پھلانگ کے گھر کے اندر آ گیا, گھر کے اندر اس نے واردات کی اور نکل گیا 1-2 منٹ کے اندر, وہ سمجھ میں آتی ہے. یہ جو کئی گھنٹے رک کے اور شہزور ڈالا لگا کے, شہزور ٹرک جو ہوتا ہے وہ لگا کے گیٹ کے ساتھ اور پورا سامان جا رہا ہے, یہ بغیر گارڈ کی ملی بھگت کے ہو ہی نہیں سکتا, یہ پاسبل ہی نہیں ہے. تو دوستو اگین وہی بات جو ذوالقرنین نے اور کنول نے کی اپنے ویلاگ میں کہ اگر آپ گھر سے جائیں, گھر کو چھوڑ کے جائیں نا ناظرین, تو پیچھے سے گھر میں کسی کو چھوڑ کے جائیں, یہ بہت ضروری ہوتا ہے. کوئی پیچھے ہو جو کہ گھر کی رکھوالی کر رہا ہو, کوئی شخص ہو جو پیچھے آپ کے گھر کو دیکھ رہا ہو, گھر کو ایسے چھوڑ کے مت جائیں آپ, یہ بہت ضروری ہے. اور ہاں دیکھیں یہ خرچہ کوئی زیادہ خرچہ نہیں ہے, کوئی 20-25 ہزار کا خرچہ ہوتا ہے. یہ تھوڑی سی مطلب ہر بندے کے لیے شاید افورڈیبل نہ ہو, لیکن وہ لوگ جو تھوڑے صاحب ثروت ہیں ڈاکہ بھی انہیں کے گھر ڈلتا ہے. غریب بندے کے گھر ڈاکہ نہیں ڈلے گا. تو غریب بندے کو یہ کام کرنے کی ضرورت نہیں, میں بتانے جا رہا ہوں آپ کو. یہ کام کرنا انہی لوگوں نے ہے جو ایک آدھی گاڑی رکھتے ہیں, گھر میں اے سی لگے ہوئے ہیں, ٹی وی شی وی ہوتا ہے, اس طرح کی چیزیں ہیں, تھوڑے پریولیجڈ ہوتے ہیں. کیمرہ ضرور لگوائیں, یہ لازمی کام کریں ناظرین. کیمرہ بڑا ضروری ہوتا ہے. کیمرے آپ نے نا 2 طرح کے لگوانے ہیں. ایک کیمرہ آپ کے گھر کے بالکل فرنٹ پہ لگاؤ. اچھا وہ کیمرہ آپ نے چھپا کے نہیں لگانا, یاد رکھیے گا. یہ کیمرے آپ اس لیے نہیں لگا رہے کہ خدا نہ خواستہ ڈاکہ پڑ جائے تو آپ دیکھ سکیں کہ ڈاکہ کس طرح پڑا. نہیں, یہ کیمرے آپ اس لیے لگوا رہے ہیں کہ ڈاکہ پڑے ہی نہ. تو بالکل جیسے کہتے ہیں نا متھے پہ لگانا, بالکل گھر کے باہر دروازے کے اوپر ایسے کیمرہ نظر آ رہا ہو, یعنی جو شخص آئے اس کو کیمرہ لگا ہوا نظر آئے, تاکہ وہ ڈاکہ لگائے ہی نہ, وہ نقب لگائے ہی نہ, واپس ہٹ جائے وہاں سے. کیونکہ ہمارا مقصد جو ہے وہ نقب لگانے کے بعد یا ڈاکہ پڑنے کے بعد چوروں کی نشاندہی کرنا نہیں ہے. ہمارا مقصد ہے کہ ڈاکہ پڑے ہی نہ. تو آپ نے کیمرہ بالکل سامنے منہ پہ کر کے لگانا ہے, ایسے ہی گھر کی بیک سائڈ پہ, گھر کی اس کی جو لیفٹ اور رائٹ سائڈ ہوتی ہے وہاں لگانا ہے آپ نے, اور تاکہ اس سے پورا آپ کا ایریا جو ہے وہ کور ہو سکے, نظر آ رہا ہو. یہ آپ نے میک شور کرنا ہے. کیمرہ ضرور لگوائیں, اور کیمرہ ایسے لگوائیں کہ نظر آئے. اور نائٹ ویژن کیمرہ, ان میں نا ایک لال رنگ کی بتی جل رہی ہوتی ہے جو رات میں بھی آپ کو دکھائیں. اور ایک اور بڑی اچھی چیز آ چکی ہے, اب تو ٹیکنالوجی اتنی مہنگی نہیں ہے, وہی 18-20 ہزار میں ہو جاتا ہے کام آپ کا. آپ کے موبائل فون میں آپ کو آپ کے کیمرے کی ایکسس ہوگی. آپ اگر گھر سے باہر بھی ہیں نا تو آپ اپنے موبائل فون میں اپنے گھر پہ دیکھ سکیں گے میرے گھر میں کیا ہو رہا ہے. میں نے ایسے کیا, میں نے, میری وائف نے, ہم جب ہمارا دل کرتا ہے ہم گھر سے باہر ہوتے ہیں, ہم اپنے موبائل کے کیمرے میں دیکھتے ہیں کہ ہمارے گھر میں اس وقت کیا چل رہا ہے. ٹھیک ہے, یہی کام آپ گھر کے اندر بھی کر سکتے ہیں. گھر کے اندر آپ کے ملازمین اگر ہے, آپ کو ان پہ شک ہے یا کسی بھی قسم کی چیز, تو گھر کے اندر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کے گھر میں کیا حال چل رہی ہے, کیا صورتحال ہے. تو یہ بہت ضروری ہے ناظرین. کیمرے لگوائیں, گارڈ بھی رکھ لیں. گارڈ پہ اتنا بھروسہ نہ کریں, اکثر گارڈ ملے ہوتے ہیں. میں دوبارہ بتا رہا ہوں, یہ گارڈز ہوتے ہیں, یہ اکثر ان کی ملی بھگت سے سب کچھ ہو رہا ہوتا ہے. یہ اتنا آسان نہیں ہوتا ہے. ہاں اگر کہیں آپ گھر کو چھوڑ کے کچھ دنوں کے لیے باہر جا رہے ہیں, ویکیشنز پہ جا رہے ہیں, ویسے آؤٹ آف سٹی جا رہے ہیں, تو کسی اپنے رشتہ دار کو آپ وہاں پر چھوڑ کر جائیں. یہ بہت ضروری ہے, کیونکہ ایک ڈیٹرنس رہتی ہے. تو آج کل کے حالات ایسے. اگین کنول اور ذوالقرنین کے لیے میری بیسٹ وشز ہیں. اگین آئی ایم ریئلی سوری یار, آپ لوگوں کا یہ سن کے بہت دکھ ہوا. امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو جلدی اس کی ریکوری ہو. اللہ کا شکر, ایک بات ذوالقرنین نے کہی تھی کہ شکر ہے جان بچ گئی, کسی کی جان کا نقصان نہیں ہوا. یہ بہت بڑی بات کی آپ نے. اللہ کا کرم ہے کہ آپ لوگوں کی جان محفوظ ہے, آپ کے گھر والوں کی جان محفوظ ہے. مال گیا واپس آ جاتا ہوتا ہے, لیکن پھر بھی وہ ایک نقصان ہے. محنت کی کمائی ہوتی ہے, دکھ تو ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ اس میں بھی آپ کو آسانی پیدا کرے, آپ کی بھرپائی کرے. مجھے دیجیے اجازت ناظرین, اللہ نے کے بعد.